दस्तगीर का है। महीना आता नहीं जब तक कि मुझसे इजाजत ना ले, सूरज निकलता नहीं जब तक कि मेरी बारगाह में हाजिरी ना दे, चांद तुलू नहीं होता जब तक कि मुझसे आकर ना कहे। समझे, हर दिन हर वक्त बल्कि वक्त मेरी बारगाह में इजाजत लेता है कि हुजूर आगे बढ़ूं या थम जाऊं। वो बड़े पीर दस्तगीर। मगर ये महीना खुसूसियत के साथ में हुजूर गौसे आजम का है। कुरान मुकद्दस में इरशाद हुआ, अला इन्ना औलिया अल्लाही ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, है कि बेशक अल्लाह के वलियों को ना कोई खौफ है ना कोई गम। और ये कौन है? जिन्होंने तकवा ईमान लाए और तकवा इख्तियार किया। उसकी एक पहचान बताई गई। आपने कभी इस आयत करीमा की तरफ गौर किया होगा तो आपको पता चलेगा। देखो, ये आयत भी गौस पाक की खास तायीद फरमाती है। ये तो तमाम औलिया पर के ताल्लुक से है, मगर इसकी अगर खास बात देखी जाए तो ये आयत बड़े पीर दस्तगीर की शान बयान करती है। देखो, ये आयत जो है कुरान पाक की, ये आयत जो है, इसको देखोगे आप तो ये कुरान पाक के 11वें पारे में है। 11वीं वाले पीर की तारीफ 11वें पारे में हो रही है। और इस आयत को बयान किया गया है 12वें रुकू में, यानी 12वीं वाले ने अपने बेटे 11वीं वाले की फजीलत को बता दिया। कुरान के 11वें रुकू की 11वें पारे की 12वां रुकू है। ये खोल कर देख लीजिएगा, कुरान के 11वें पारे का 12वां रुकू है ये। ठीक है, मजीद इस मुतालिक मैंने और भी पढ़ा था, इस वक्त जहन में नहीं है, वरना और बताता। चूंकि मुसलसल सफर से ये मुताला जो है बड़ा मुतासिर होता है। तो बहरकैफ इस आयत में अब हम एक ऐसे अल्लाह के वली का उर्स मना रहे हैं कि जो जज्बी कैफियत में रहता था, है ना, यही था ना। हाँ, तो याद रखिए, 3 शख्स हदीस पाक में आता है, 3 शख्स वो है जिन पर शरीयत मुताहरा का कलम नहीं चलता, मरफूल कलम है वो। हदीस पाक में आया, एक सोने वाला जब तक जागता नहीं, जैसे आपने सोए हो आप, और किसी के घुटने से, चूंकि सतरे औरत का छुपाना फर्ज है, नाफ से लेकर घुटना, अब किसी के घुटने से कपड़ा हट जाए, ऊपर हो जाए, तो अब उस पे हुक्म शरा लागू नहीं किया जाएगा, क्योंकि वो सो रहा है। हदीस पाक में आता है। दूसरा कि नाबालिग बच्चा जब तक के बालिग ना हो, नाबालिग बच्चे से कोई अगर गलती हो जाए तो उस पर हुक्म शरा लाफिज नहीं किया जाएगा जब तक बालिग ना हो। तीसरा वो शख्स जिसको पागल कहते हैं, और उसी में आते हैं मजजूब। अपने बस फर्क ये है कि वो राह खुदा में दीवाने हो गए, तजल्लियात का ज़हूर उन पर ऐसा होता है कि दुनिया को भूल जाते हैं। तो इन पर हुक्म शरा नहीं। समझे, आजकल तो मामलात ऐसे हो गए हैं कि वली की पहचान क्या है, तो लोगों ने सोचा कि 10 अंगूठी पहन दिया। समझे, अंगूठी में भी अंगूठा पहना, तो उसने, बल्कि बाज को तो मैंने देखा कि एक एक उंगली में 3-3 अंगूठियां रही। समझे, जैसे बाकायदा एग्जीबिशन लगा हो कि कौन सी अंगूठी आपको पसंद है, मेरे हाथ से ले लो। और आज तो मैंने एक शख्स को देखा कि अंगूठे तो अंगूठे में, बल्कि ये हाथों से जो है वो बड़े बड़े कड़े पहने हुए, और वो पीतल के और तांबे के कड़े जो है वो पहने हुए था। कि रुडालन को आपने देखा है? रुडालन नहीं, राजस्थान जाओगे तो वो औरतें होती है जो इतना पहनती है और ऊपर भी होती है। समझे,
اب پہچاننا مشکل تھا، صرف چہرے سے پہچاننے آ گیا۔ بہرکیف تو یہ ایسے ہوتے ہیں، تو وہ پہن کے لوگ جاتے ہیں اور پھر لوگ ان کے پیچھے چلتے ہیں، بڑے پہنچا ہوا بابا ہے، سمجھے، اور پھر پہنچا ہوا ہے تو پھر لوگوں میں ایک مشہور ہو گیا کہ ولی کی پہچان کیا ہے۔ تو کچھ لوگوں نے، جاہلوں نے یہ کھڑا کر دیا مسئلہ کہ جا کر بھیا پیچھے سے 10 مرتبہ درود شریف پڑھ لو، پلٹ کر دیکھ لیا تو پتہ چل جائے گا کہ کون ہے، سمجھے، پلٹ کر دیکھا تو سمجھ جانا کہ ولی ہے۔ تو یہ پہچان ان اللہ کے ولیوں کی نہیں۔ قرآن پاک میں جو پہچان بتائی کیا ہے؟ ایمان لائے اور تقوی اختیار کیا، تقوی اختیار کیا، تقوی پر ان کی پہچان ہے۔ اب یہ اللہ کے ولی جو جذبی کیفیت میں رہتے ہیں، جنہیں ہوش نہیں ہوتا ہے، ہوش نہیں ہوتا کیونکہ یہ مرفوع قلم ہے، ان پر شریعت کا قلم نہیں چلتا، تو یہ اپنے معاملات، اب ان کی پہچان کیا ہے؟ اعلیٰ حضرت نے تو لکھا کہ ان کا ادب یہ ہے کہ ان سے 4 قدم دوری اختیار کی جائے، سمجھے، 4 قدم دوری میں ہی ان کا ادب ہے، کیونکہ تجلیات کا ظہور ان پر ایسا ہوتا ہے، ایسے عالم میں ہوتے ہیں، ہما وقت رب کی تجلیات میں گم ہوتے ہیں، اسی عالم میں، اسی عالم کو دیکھتے رہتے ہیں۔ تو تجلیات کا ظہور ان پر ایسا ہوتا ہے کہ وہ دنیا سے بے خبر ہوتے ہیں۔ تو اس عالم میں اگر کوئی ان کے قریب جائے تو وہ تو اپنے عالم میں ہوتے ہیں، تو اب زبان سے جو نکلے گا وہ خدا کی بارگاہ میں مقبول ہو کر رہے گا۔ تو اس وقت اگر انہوں نے کسی کے تعلق سے کوئی بری بات کہہ دی کہ تیرا خرابہ ہو جائے، تو وہ ہو کر رہے، اور کسی کے تعلق سے اچھی بات کہہ دی تو وہ بھی ہو کر رہے۔ تو اس لیے ان کا ادب یہ ہے کہ ان سے 4 قدم دوری پر رہے۔ تو لوگوں میں یہ مشہور ہو گیا کہ ولی کو، تو آج کل ہر کوئی جو ہے اسی طرح سے ہوتا ہے کہ آسانی ہوتی ہے نا کہ ایسا بننا، مگر جیسے یہ بزرگ تھے ویسا کوئی بن کر نہیں دکھا سکتا، سمجھے، کیونکہ عالم یہ ہوتا ہے نا کہ معاملات یہ ہوتے ہیں کہ جو بناوٹی ہوتا ہے اس کو صرف نمازوں سے چھٹکارا چاہیے ہوتا ہے، سمجھے، کہ بڑے بڑے بال بنا دیے، لمبے لمبے بال رکھ لیے کمر تک اور کمر کے نیچے تک، سمجھے، یہاں سے بال چلے جاتے رہے، بھلے جاتے رہیں مگر یہاں تک ہونے چاہیے، یہ حال ہو گیا۔ تو لمبے لمبے بال کر دیے اور مست جو ہے وہ لباس پہنا، اور پھر کوئی کہنے لگا تو میں تو فلاں کی جوگن ہوں اور میں فلاں کی دلہن ہوں، اور کوئی کہتا ہے تو ہمیں یہ عالم ہو گیا کہ بعض لوگ تو کہنے لگے کہ نہیں کچھ نہیں، کھانا کھانے کے وقت میں نماز کی بات آئے تو کہتے ہیں نہیں ہم تو دل کی نماز پڑھتے ہیں۔ بھیا دل کی نماز کون سی ہوتی ہے؟ بولے دائم وضو قائم نماز، سمجھے، ہمیشہ کی بار وضو میں رہتے ہیں اور دائم قائم نماز، دل کی نماز پڑھتے ہیں۔ اب اس صاحب سے پوچھو کہ تم دل کی نماز پڑھتے ہو تو کھانا بھی دل کا کھایا کرو، کھانا کھانے کے لیے کیوں بھوک لگتی ہے؟ سویا بھی دل میں ہی کرو، 24 گھنٹہ جاگا کرو کنٹینیو، اور اس سے آگے میں یہ کہوں گا کہ جب حاجت آئے تو وہ بھی دل میں ہی کیا کرو، سمجھے، وہ بھی اس کے لیے بھی جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ کیوں صرف نماز ہی دل کی ہوتی ہے؟ معاذ اللہ رب العالمین۔ وارث پاک فرماتے ہیں کہ بے نمازی میرے آستانے پر حاضری نہ دے۔ غوث پاک فرماتے ہیں کہ بے نمازی کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن مت کرو۔ غوث پاک سے بڑا پیر کوئی ہو سکتا ہے؟ نماز تو یہ حال ہے کہ سارا ہوش ہوتا ہے، صرف نماز کے ٹائم پہ اس بابا کو دل یاد آتا ہے، کھانے پینے کا ہوش ہوتا ہے، ٹھنڈ ہوتی ہے تو وہ بابا کمبل بھی برابر اوڑھتا ہے کہ ٹھنڈ لگ رہی ہے۔ تو ولی وہ نہیں ہوتے، ولی ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو نہ ٹھنڈ کی فکر ہوتی ہے نہ گرمی کا کوئی معاملہ ہوتا ہے نا، جن کے عرس میں آپ اور ہم آج حاضر آئے ہیں، کہ جو ایک کپڑا پہنے ہیں ٹھنڈی میں بھی ان کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا ہے، گرمی میں کمبل اوڑے ہیں گرم کا کوئی احساس نہیں ہو رہا۔ یہ ہوتے ہیں اولیاء کاملین۔ اعلیٰ حضرت نے ان کی پہچان کیا بتائی؟ بتاتے ہیں کہ ان کے سامنے اگر شریعت کا حکم رکھ دیا جائے تو وہ انکار نہیں کریں گے، یہ مظلوم کی پہچان ہے، یہ پہچان ہے اس کی
یہ نہیں کہ نہیں تم نماز پڑھو، ہماری تو کوئی نماز نہیں ہے معاذ اللہ رب العالمین، بلکہ وہ یہ اور بات ہے کہ تجلیات کا نزول ان پر ایسا ہوتا ہے نا کہ کسی سبب ان کا اس پر عمل نہیں ہو پاتا، مگر وہ انکار قطعی طور پر نہیں کریں گے۔ فتاوی رضویہ شریف میں اعلیٰ حضرت نے اسی واقعے کو ذکر فرمایا ہے۔ احمد آباد کی سرزمین پر ایک بزرگ تھے جن کا نام تھا حضرت موسیٰ سہاگ رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ۔ حضرت موسیٰ سہاگ کتنے بڑے بزرگ، ہما وقت اسی عالم میں رہتے تھے، چوڑیاں پہنتے تھے، ہری ہری چوڑیاں جو ہے، ہری اور لال چوڑیاں مکمل ہاتھ میں، لمبے بال اور پراگندہ لباس، پان کھاتے رہتے تھے اور داڑھی اور چہرے پر دھول مٹی، وہی پان کھاتے تھے اور زنانہ لباس پہن کے، عورتوں والا لباس پہن کے گھومتے تھے اور اسی عالم میں چلتے رہتے تھے۔ تو ایک مرتبہ احمد آباد کے قاضی کا وہاں سے گزر ہوا، سمجھے؟ تو قاضی صاحب نے جب ان کو دیکھا، جمعہ کا دن تھا تو قاضی صاحب نے ان کے قریب گئے، جانتے تھے کہ یہ بہت بڑے بزرگ ہیں، تو قاضی صاحب ان کے قریب گئے اور کہا کہ حضور چلیے نماز کے لیے چلیے، جمعہ کا وقت ہو گیا ہے۔ تو اب یہ نہیں آج کا کوئی پیر صاحب ہوتا تو کہتا، ڈھونگی بابا ہوتا تو کہتا نہیں تم جاؤ، ہم تو وہی پڑھ رہے ہیں دل والی، نہ، انہوں نے کیا فرمایا، جیسے ہی بات سنی کہا کہ اچھا نماز کا وقت ہوا ہے، چلو چلتے ہیں۔ تو کہا حضور ایسے نہیں، بلکہ لباس کو بدلنا ہوگا، یہ عورتوں والا لباس پہن کر نہیں جا سکتے اور یہ چوڑیاں نکالنی ہوگی۔ آپ نے کہا ٹھیک ہے حضور، غسل کرنا ہوگا۔ غسل فرمایا، چوڑیاں اتاری، مردوں والا لباس سیبتن فرمایا اور وہی بال کو کاٹا گیا اور وہی مسجد میں گئے اور پہلی صف میں جا کر بیٹھے۔ جانے کے بعد اب مؤذن نے خطبے کی اذان، جس کو اذان ثانی کہتے ہیں، وہ اذان پکاری۔ جیسے ہی وہ اذان پکاری اور کہا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، یہ کہنا تھا، حضرت موسیٰ سہاگ پر ایک وجدانی کیفیت طاری ہوئی اور زور سے چلایا، یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم۔ یہ کہنا تھا، ہاتھ آسمان کی طرف لہرائے، پھر سے بنگڑیاں چوڑیاں ہاتھ میں آئی، پھر سے وہی زنانہ لباس، وہی بال بڑے ہو گئے، یہ کہتے ہوئے مسجد سے یا حیو یا قیوم کہتے ہوئے مسجد سے دوڑے، یہ کہتے ہوئے دوڑے۔ تو عمل کسی طور پر شریعت مطہرہ پر ان کا نہیں ہو پاتا، مگر انکار نہیں کرتے، انکار نہیں کیا کہ تم جاؤ میں نہیں نماز پڑھتا، آئے، مگر جب اللہ کا نام سنا تو پھر وہی وجد آیا اور پھر اپنی حالت میں پھر ویسے ہی آ گئے اور پھر مسجد سے دوڑے۔ تو باہر جب پہنچے اس طرح سے حضرت موسیٰ سہاگ تھے، اور عالم رب کی بارگاہ میں مقبولیت کا عالم کیا تھا کہ ایک مرتبہ احمد آباد میں بارش نہیں ہو رہی تھی، قحط پڑ گیا، اور قحط بھی ایسا پڑا کہ کئی مہینوں تک تو استسقاء کی نماز جو ہے پڑھی گئی، نمازیں پڑھی گئی، دعائیں ہو رہی ہے، سب کے پاس پہنچا گیا، سب نے دعائیں فرمائی مگر کچھ کام نہیں آ رہا۔ ایک بزرگ کے پاس جب پہنچے تو بادشاہ سے بزرگ نے کہا کہ اس وقت صرف موسیٰ سہاگ ہیں جو بارش گرا سکتے ہیں، سمجھے؟ اور ایسے اللہ کے ولیوں کو خود کا ہوش بھی نہیں ہوتا کہ لوگ آئے تو پیسے دیں تو پیسے اپنے جیب میں رکھے، نہ، وہ اپنی دھن میں ہوتے ہیں، کبھی رکھ لیے، کبھی پھینک دیے، کبھی پھاڑ دیے۔ ہم نے ایک بزرگ کے تعلق سے میں نے ایک شخص کو، کچھ لوگوں کو بھیجا، وہ آپ لوگ شاید گڑھ چرولی نہیں گئے ہوں گے، تو گڑھ چرولی میں ایک بزرگ ہیں سید احمد جیلانی سرکار، تو ان کے پاس جب بھیجا تو وہ بھی ایسی جذبی کیفیت میں تھے، تو ان لوگوں نے مجھ سے کہا تھا کہ کوئی بزرگ سے ملاقات کرنی ہے، تو میں نے کہا جا کر ان کو دیکھ لو۔ تو وہ جذبی کیفیت میں سید احمد جیلانی سرکار بیٹھے ہوئے تھے، تو جب وہ پہنچے تو اب میں نے آج تک ان سے ملاقات نہیں کی اور نہ میرا کوئی رابطہ اس سے پہلے
मगर औलिया कामिलीन लोग कहते हैं ना, आज अभी आप लोग में से कोई ये निकाल रहा था, कहाँ है वो, है ना, इससे निकाल रहा था, तो इससे कुछ नहीं होता है, ये चालू करके ये कुछ नहीं होता है, समझे। मीडिया यहाँ का मजबूत होना चाहिए, जिसका दिल का मीडिया मजबूत होता है ना, उसको इसकी ज़रूरत नहीं होती, समझे। और जब से ये आया, जब दिल का मीडिया कमज़ोर हो गया तो फिर ये आया, ठीक है। और इसी वजह से लोग तसव्वुर शेख नहीं कर पाते। तो बहरकैफ, तो हज़रत की बारगाह में जब मैंने भेजा तो मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं, वो लोग जैसे ही पहुँचे तो उनसे कहते हैं बम्बई वाले हज़रत ने भेजा है, बम्बई वाले ने भेजा है, बम्बई वाले ने भेजा है, बस यही बात कहने लगे। तो कहने लगे कि फिर कहते हैं कि बम्बई में बैठ के दुनिया पे हुकूमत करता है। तो वो उसके बाद में उन्होंने उस वक्त जो है वो 1000 की जो नोट थी, समझे, जिसको किसी बदबख्त ने ऐसा बंद किया कि आज तक चालू ना हो पाई, ऐसी बद्दुआ लगी, ठीक है। तो जिस तरह से वो बंद हुई, खुदा करे कि वो भी बंद हो जाए, है ना। अल्लाह तबारक व ताला गरीब नवाज के इस हिंदुस्तान से ऐसी नापाक हुकूमतों को साफ फरमाए और गरीब नवाज के इस हिंदुस्तान को फिर पाक फरमाए। तो वो 1000 की नोट वो हज़रत की बारगाह में पेश की गई। ये कब की बात है? वो जो नोट बंदी हुई, ये सारी बंदी खराब होती है, समझे समझे। एक होता है देवबंदी, वो भी खराब, एक नोट बंदी, वो भी खराब है। उससे पहले इमरजेंसी ने उस नारी ने लगाई थी नसबंदी, समझे, वो भी खराब। तो बंदी बड़ी खराब, समझे। तो हाँ, अब वो आप अपने घर की बंदियां नहीं समझना, वो बंदियां जो है वो अल्लाह का फजल है, वो अल्लाह की बंदी है, समझे। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट रहती है, घर पे जाकर आपको नहीं मारे। बहर कैफ जी, हाँ, वो सब बंदी खराब होती है। बहर बंदी हो तो फिर नक्शबंदी हो, नक्शबंद हो, हजरत बाहुद्दीन शाह नक्शबंद का नक्शबंद हो। तो वो बाकी तो सब ये दुनिया की बंदियां सब खराब है। तो वो नोट बंदी, और खुदा करे ये हुकूमत की भी बंदी हो जाए तो फिर हमारे लिए आसानी। बहरकैफ, तो हजरत, मैं क्या अर्ज कर रहा था, 1000 का नोट पेश किया, 1000 का नोट पेश किया। तो हजरत ने उसको हाथ में लिया और कहते हैं ऐसा ऐसा मरोड़ा डाइए, लेते हैं। वो ऐसा देख रहे हैं अपनी जज्बी कैफियत में, और ऐसा देख कर यूं यूं कर रहे हैं, और फिर कहते हैं कि कागज़ है, कागज़ है, कागज़ है, कागज़ है, ऐसा करके फेंक दिया, कागज़ है, कागज़ है। और 1 महीने बाद हुई नोटबंदी। कैसी निगाह, कैसा मीडिया है? उनसे कहा था कागज़ है, कागज़ है, कुछ नहीं, कागज़ है, कागज़ है करके नोट को फेंका, समझे। दूसरे ने 100 की दी, उसको ले लिया, और 1000 की नोट जो ज्यादा थी उसके लिए कहते हैं कागज़ है, कागज़ है, फेंक दिया था। कैसा है हुकूमत? बाद में पता चला कि हुकूमत को चलाते ऐसे औलिया कामिलीन। क्या बात हज़रत। जिंदाबाद जिंदाबाद ख्वाजा का हिंदुस्तान जिंदाबाद। आगे एक नारा और भी देता हूँ, ना चोरों का ना राजा का, ये देश हमारे ख्वाजा का। तो ऐसे अल्लाह के वली होते हैं। तो बारिश नहीं हो रही थी, हजरत मूसा सुहाग रदी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु की बारगाह में राजा बादशाह अपनी रियाया को लेकर पहुंचा। तो वही मिट्टी के ढेले में कुछ खेल कर रहे थे।
मिट्टी के पास बैठे हुए थे और ढेले को लेकर कुछ खेल रहे थे, ऐसे ही देख रहे थे, आसमान की तरफ देखकर यूं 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 करके मिट्टी के साथ खेल रहे थे। अचानक जो है वो राजा बादशाह को देखा तो कहने लगे क्या काम है? तो बादशाह ने कि हुजूर दुआ फरमाए बारिश हो जाए। तो देखो औलिया कामिलीन हैं, ये नहीं कि मैं करता हूँ ना, फरमाया जा जा मेरे पास क्या है, जा मैं तो ऐसा ही आदमी हूँ, मैं देखो मैं तो मिट्टी के साथ खेलता हूँ, मेरे पास कुछ नहीं, जाओ जाओ यहाँ से, मुझे परेशान मत करो। ये कहने लगा। अब फिर उसने बादशाह ने जोर दिया तो कहने लगे नहीं नहीं जाओ मेरे पास क्या है, मैं तो ऐसा ही आम आदमी हूँ, देखो जाओ जाओ यहाँ से, भगाने लगे। फिर जब अवाम का, रियाया का और बादशाह का रोना देखा तो रहा न गया और फिर जोश आया। पत्थर बाजू में पड़ा हुआ था, पत्थर को ऐसा हाथ में उठाया और अपने दूसरे हाथ को फजा में लहराया जिसमें चूड़ियां थी, ऐसा लहराया, पत्थर को हाथ में उठाया और आसमान की तरफ देखा और फरमाया बारिश भेज वरना सुहाग तोड़ता हूं, बारिश भेज वरना सुहाग तोड़ता हूं, बारिश भेज वरना सुहाग तोड़ता हूं। ये कहना था कि आला हजरत फतावे रज़विया में शरीफ में लिखते हैं चारों तरफ से घना घन बादल आए हैं, चारों तरफ से ऐसे बादल आए, चारों तरफ से काले बादल छा गए पूरे अहमदाबाद पर और ऐसी मूसलाधार बारिश हुई कि पूरा जलथल हो गया। ये होते हैं औलियाए कामिलीन। क्या मकाम है इनका अल्लाह की बारगाह में कि कसम खाई, पत्थर उठाया था और कहा था बारिश भेज वरना सुहाग तोड़ता हूं, और ये कि रब की बारगाह में कसम उठाई, अल्लाह ने उसको पूरा कर दिया। ये ऐसे मर्तबे पर फाइज होते हैं, समझे, ऐसे मर्तबे पर फाइज होते हैं कि रब की बारगाह में किसी मुतालिक अगर ये कसम खा ले तो फिर अल्लाह इनकी कसम को पूरा फरमाता है, खाली जाने नहीं देता। ये ऐसे मकबूल बारगाह इलाही होते हैं। और इन्हीं में से बाज होते हैं ना जिनको कलंदर कहते हैं, जो अपने मस्ती में मस्त होते हैं, किसी को खातिर में नहीं लाते। जैसे ये थे, कोई बड़ा आए तो होगा अपने घर का। हमारे बम्बई में एक जो है वो टोपी वाले बाबा थे, बड़े बाय के बुजुर्ग थे, शायद हजरत जानते होंगे, और बहुत मशहूर बुजुर्ग थे टोपी वाले बाबा, जिनको अरबी में अगर उसका तर्जुमा किया जाए तो कहेंगे अबू तरबूश। मेरे पीरो मुर्शिद को भी अबू तरबूश ही कहा जाता था। तो टोपी वाले बाबा रहमतुल्लाहि ताला अलैह बड़े पाए के बुजुर्ग थे और ऐसे ही मामलात थे उनके। तो एक मर्तबा एक मौलाना साहब लंदन से एक मादरजात जो लंगड़ा होता है ना उसको लेकर आए थे, लूला उसको लेकर आए थे। दोनों पैर जिसके काम नहीं करते थे, माँ के पेट से वैसा ही था। तो हजरत की बारगाह में लेकर आए। आने के बाद में मौलाना साहब, सैयद साहब थे वो, तो मौलाना साहब को देखा हजरत ने, फिर जो है अपने जोश में आए, कहा कि तेको क्या ज़रूरत है इन लंगड़ों को और अंधों को, काणों को मेरे पास लेकर आता है, मेरे पास कुछ नहीं है, जा यहाँ से। बोले तू अपनी दुनिया बनाने के लिए मेरे पास लेकर आया है, जा। उसको इतना जो है वो बातें सुनाए और फिर उस जो पैर से माजूर था उसको और बातें सुनाए कि बोले तेको इतना समझ में नहीं आता कि दुनिया भर का तूने इलाज कराया, कुछ नहीं हुआ लंगड़े, अब मेरे पास आकर जो है वो डॉक्टर तेरा इलाज नहीं करा पाए तो मैं तेरा इलाज करा पाऊंगा, लंगड़ा है तो लंगड़ा ही रहेगा, जा यहाँ से। अब जाहिर सी बात है कि जब कोई किसी के ऊपर कुछ मामलात होते हैं, अब उसको उसी चीज़ से याद किया जाए तो फिर वो उस पर क्या गुजरती होगी, है ना। मगर कहते ये है ना कि औलिया या कामिलीन का मामला ये होता है कि उल्टे ही चाल चलते हैं दीवान क्या बात, बेशक बेशक। आंखों को बंद करते हैं दीदार के लिए। एक अल्लाह के वली थे जिनको कहा जाता था नाइबे रसूल या रसूल नुमा, सैयद हसन रसूल नुमा गालिबन उनका नाम था, है। उनके ताल्लुक से मशहूर था कि उनकी बारगाह में जो आता है
हुजूर की ज़ियारत कराते थे। हुजूर की ज़ियारत, दिल्ली में मज़ार शरीफ है उनका, हुजूर की ज़ियारत कराते थे। तो जो भी जाता था उनके पास हुजूर की ज़ियारत हो जाती थी। तो एक मर्तबा उनकी अहलिया ने, बीवी ने कहा कि हुजूर सबको ज़ियारत कराते हो हुजूर की, मुझे भी तो ज़ियारत करा दीजिए। तो जलाल में आ गए, कहने लगे अपनी शक्ल देखी है, अपना मामला देखा है, तू हुजूर की ज़ियारत करेगी, तू इस काबिल है? तेरे अमाल इस काबिल है कि तू हुजूर की ज़ियारत करे? इतनी बातें सुनाई। बेचारी एक तो बीवी, उस पर इतनी बातें, अब उसके दिल पर चोट लगी, जाके ज़ारो कतार रोने लगी और कहने लगी कि या रसूलल्लाह मैं इतनी बुरी हूँ, मेरे शौहर तो सबको हुजूर का दीदार, आपका दीदार कराते हैं और आज मुझे ही दीदार, और मैं इतनी गुनहगार हूँ कि मुझे आपका दीदार नहीं होगा। रोते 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 सो गई। सोना था कि ख्वाब में हुजूर का सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। उल्टे ही चाल चलते हैं दीवान गाने इश्क, आंखों को बंद करते हैं दीदार के लिए। ये सारे मामलात औलिया कामिलीन, समझे? तो इनके मामलात उल्टे होते हैं। कभी किसी को झिड़क दे तो बुरा ना माने, बल्कि ये समझे कि कुछ ना कुछ हिकमत होगी, समझे? तो ऐसे ही बुजुर्ग थे। तो उन्होंने झिड़का, बोले तू लंगड़ा, तेरा क्या होने वाला है? कुछ नहीं होगा। डॉक्टर जिसको अच्छा नहीं करे, इंग्लैंड का डॉक्टर अच्छा नहीं कर पाए और आया हिंदुस्तान में, बंबई में मेरे पास, भाग यहाँ से। अब वो जाने को कहाँ से, अब वो तो ज़ारो कतार रो रहा है, हिचकियाँ नहीं बन रही है। सोचा था, होता है ना अंधा क्या चाहता है, दो आंखें। मगर पता नहीं कि अच्छा बुजुर्गों के बारगाह में भी मामलात होते हैं कि औलिया कामिलीन देखते हैं कि जिसके लिए जो बेहतर होता है ना, अल्लाह पाक उसको वो अता करता है, और इसको जिसने समझ लिया वो दुनिया में कामयाब हो गया, समझे? रब से अपनी कमी का कभी शिकवा न करे, बल्कि ये सोचे कि मेरे हक में जो बेहतर था अल्लाह ने मेरे साथ वो किया। किसी को पैसा दिया तो हो सकता था कि गरीब बनकर वो कुफ्र करता है ना, और किसी को गरीब रखा तो हो सकता था कि अमीर बनकर वो कुफ्र की तरफ जाता। तो मेरा रब बेहतर जानने वाला है, जिसको जैसी जरूरत थी अल्लाह ने उसको वो अता फरमाया। इस बात पर इसलिए अल्लाह की रजा में, अल्लाह की तकदीर पर राजी रहो। उसने जो अता किया है उस पर राजी करो। जो उस पर राजी हो जाएगा अल्लाह पाक उसे और अता फरमाएगा, और अगर उसको इस दुनिया में ना मिले तो आखिरत में उसका कई गुना ज्यादा बेहतर अजर व सवाब और उसका बेहतर बदला मिलेगा। तब बंदा सोचेगा कि काश दुनिया में मेरी कोई ख्वाहिश ही पूरी ना हुई होती। ये मामलात होंगे। बहरकैफ तो हजरत टोपी वाले बाबा ने जब उन लोग का इसरार बढ़ा तो कहा कि चल जाओ यहाँ से, मेरे पास कुछ नहीं है, जा सामने जो है वो खाना खा ले होटल में जा। अब वो होटल कौन सी थी उस वक्त, जो है वो बम्बई की, टोपी वाले बाबा के विसाल कोई मेरे ख्याल से तकरीबन 30 साल का अरसा हो गया। तो उस वक्त बम्बई में कुछ होटलें थी, मगर वो होटल वो थी जिसमें जो है वो फ़कीरों को खाना मिलता था, फ़कीरों को, गरीबों को खाना मिलता था। तो गरीब लोग खाना खाते थे, आप भी सुन के जाइएगा। तो गरीब लोग खाना खाते थे, तो ऐसे कि जैसे गरीबों को कि फ़कीरों को खाना खिलाने के लिए मुफ्ती साहब पहुँचे और 500 रुपया दे दिया कि 50 फ़कीर मेरी तरफ से खिला दीजिए। तो ऐसे माहिम शरीफ में, टोपी वाली बाबा की मज़ार शरीफ जो है वो हज़रत मखदूम माहिमी के बाजू में ही, आस्ताने के बाजू में ही है। तो माहिम शरीफ में मखदूम माहिमी सरकार का आस्ताना है, कुतुब कोकन का। तो उनके आस्ताने के बाहर ऐसे लंगर खाने होते हैं कि जिसमें लोग जाते हैं और पैसे देते हैं और कहते हैं कि हमारी तरफ से 50 फ़कीर, और गरीब जो है फुकरा जो है, गरीब फ़कीर जो है बैठे हुए रहते हैं। तो अब लंदन से आया हुआ कितना पैसे वाला, अब उसको बोल दिया कि जाओ वो होटल में जहाँ गरीब खाते हैं ना, वो 50 रुपये वाले फ़कीरों के होटल में खाना खा। अब वो बोले जाता है और बातें सुनाई। अब वो दोनों डर के उठे, अब वो सैयद साहब पीर साहब लेकर पहुँचे। अब वहाँ पर वो फ़कीरों की होटल में दोनों खाना खा रहे हैं, दाल चावल। अब गरीब तो वो शख्स जो है वो लंगड़ा जो है रोए जा रहा है कि एक तो बड़ी उम्मीद से आया था और यहाँ पर भी काम नहीं हुआ, ये उम्मीद लगाई थी मगर मेरा मामला तो क्या कहें, रोए जा रहा है। मगर हज़रत ने कहा था खाना खा लो। अब भूख भी इतनी लगी थी, काफ़ी दूर से आए थे,
तो वही दाल चावल खाए। अब खाकर उसने हाथ धोया, अब उसके पैर में जान महसूस हुई। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मादरजाद लंगड़ा, माँ के पेट से जो लंगड़ा था उसको दोनों पैर में जान महसूस हुई। अब वो होटल में गया तो था व्हीलचेयर के सहारे, जब निकला है तो अपने पैर से निकला। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह। उल्टे ही चाल चलते हैं दीवान गानेश। अब वहां पर हजरत टोपी वाले बाबा के पैर के मामलात ऐसे कि 3 दिन तक बिस्तर पर ऐसे चित लेटे हुए हैं, पैर हिलना नहीं है। खादिम देखा कि वही आलम, बोले हुजूर क्या बात है, 3 दिन से जो इसी तरह से ऊपर आसमान की तरफ देख रहे हैं, ना हिलना है ना। तो उसने जाकर जो है वो चादर रखी हुई थी, पैर दबाना शुरू किए, तो चिल्लाया, कहा कि हटाओ मेरे पैर से हाथ, जो है मुझे दर्द हो रहा है। तो उसने जो चादर हटाकर देखी तो पूरे पैर पर जख्म थे, जख्म थे पूरे पैर पर, छाले पूरे जख्म थे। तो उसने कहा हुजूर आप तो कहीं गए भी नहीं, 3 दिन से यहीं पर है, उससे पहले आपके पैर मैंने दबाया था तो ऐसा कुछ भी नहीं था, हुजूर क्या बात है। तो फरमाते हैं लोगों को शिफा पाना बड़ा आसान लगता है, मगर उनकी बीमारियों को हमें अपने ऊपर लेना पड़ता है। ये होते हैं औलिया कामिलीन। तो ये ऐसे अल्लाह के वली होते हैं कि जिनको कलंदर भी कहते हैं, कि ये किसी को खातिर में नहीं लाते। विलायत में एक मकाम है कलंदर। अब मैं आता हूँ बड़े पीर की तरफ। विलायत में किसी को खातिर में नहीं लाते, किसी को कोई होगा तो हाँ है, तू अपने घर का बड़ा है, बड़े बाप का होगा, मुझे कुछ नहीं। कलंदर, ऐसे कलंदर होते हैं जो किसी को खातिर में नहीं लाते। आला हजरत लिखते हैं उनका सर कहीं नहीं झुकता, सिर्फ 2 बारगाह पे, एक तो रब की बारगाह में और हुजूर की बारगाह में, बाकी किसी की बारगाह में नहीं झुकता। अब इमाम अहमद रजा फरमाते हैं मगर हुजूर बड़े पीर दस्तगीर की बारगाह में अपने सर को झुकाए बगैर इन्हें भी चारा नहीं। सुभान अल्लाह, क्या बात। गौस पाक की बारगाह में सुभान अल्लाह। इन्हें भी अपनी सरों को खम करना पड़ता है, झुकाना पड़ता है। बाकी किसी के सामने ये झुकते नहीं, मगर लिखते हैं कि अल्लाह उसके रसूल के बाद अगर इनका सर किसी बारगाह में झुकता है तो सिर्फ और सिर्फ बड़े पीर दस्तगीर है, वो गौस है। आला हजरत लिखते हैं जिसको 100 फर्द सरापा बफरागत ओढ़े, तंग होकर उतरने को जो हो नीमा तेरा। नीमा कहते हैं एक ड्रेस को, एक कुर्ते को कहते हैं। गौस पाक फरमाते हैं मेरे घर में विलायत कमीज की मानिंद है। मेरे घर में सुभान अल्लाह। विलायत कमीज समझते हो ना, कुर्ता, कमीज की मानी खूटी पर टंगी हुई रहती है, खूटी पर टांगते हो आप कुर्ता, समझे। मेरे घर पर विलायत कमीज के मानिंद खूटी पर टंगी हुई रहती है, जिसको चाहता हूँ उससे खूटी से उतार कर वो खरका पहनाता हूँ और जिससे चाहता हूँ छीन लेता हूँ। ये गौस पाक फरमाते हैं मैं चाहता हूँ, जिसको चाहता हूँ वली बनाता हूँ, जिसको चाहता हूँ वो कमीज उतार कर पहनाता हूँ, जिसको चाहता हूँ उससे उतार कर छीन कर रख देता हूँ। खूटी पर टंगी हुई कमीज की मानिंद मेरे घर में विलायत है। हुजूर बड़े पीर दस्तगीर फरमाते हैं। तो हुजूर बड़े पीर दस्तगीर रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु जिसको 100 फर्द, तो ये फर्द नीमा कहते हैं एक खास किस्म का जो है वो जुब्बा हो, एक का कुर्ता होता है जो डोरियों से बंधा हुआ रहता है। आप पुराने दौर में लखनऊ में वो बनाया जाता था, आप बहुत कम बनते हैं वो, उसके कारागिर भी बहुत कम रहे, तो बड़े अहमियत के साथ में वो नीमा बनता था। तो आला हजरत फरमाते फर्द समझते हो, फर्द विलायत में एक मकाम होता है। फर्द जिस तरह से अब्दाल है, औताद है, नुकबा है, नुजबा है, रजबी है, हवारी है, उसी तरह से एक मकाम विलायत में है फर्द। फर्द वो होते हैं जो सबकी नजरों से ओझल होते हैं, हर एक की ताकत से बाहर होते हैं। और जिस तरह से बाबा फरीद गंजे शकर जो मकाम फर्दियत पर फाइज थे, हिंदुस्तान में हजरत शेख अहमद जौनपुरी और शेख मोहम्मद जौनपुरी, ये दोनों भाई मकाम फर्दियत पर फाइज थे। तो ये फर्द होते हैं। फर्द क्या होते हैं कि
یہ سب کی نظروں سے اوجھل ہوتے ہیں، یہاں تک کہ حضرت خضر علیہ السلام بھی انہیں نہیں پہچانتے۔ حضرت خضر کی نگاہ سے دنیا میں کوئی چیز چھپی نہیں ہے، مگر جو مقام فردیت پر ہوتا ہے وہ حضرت خضر کی نگاہوں سے بھی پوشیدہ ہوتے ہیں، خضر کی نگاہوں سے بھی۔ ایک واقعہ ہے، کبھی آپ مفتی صاحب یا علماء کی زبانی سننا، الملفوظ شریف کا اعلیٰ حضرت نے اس کو لکھا ہے غوث پاک کی شان میں، الملفوظ شریف میں اس واقعے کو ذکر کیا ہے۔ تو بہرکیف وہ سب کی نظر سے اوجھل ہوتے ہیں۔ ان کا عالم کیا ہوتا ہے؟ ان کی جو چادر ہوتی ہے نا، چادر اگر وہ اپنی چادر پھیلا دے، رحمت کی چادر، تو آتا ہے کہ مشرق سے لے کر مغرب تک، ایسٹ سے لے کر ویسٹ تک پوری جگہ ڈھک جائے، سب اس کے اندر سما جائے، ایسٹ سے لے کر ویسٹ پورا مکمل طور پہ، یعنی مشرق سے لے کر مغرب تک ان کی چادر میں اگر وہ اپنی چادر رحمت کی پھیلا دے تو سب کچھ اس کے اندر آ جائے۔ اب سوچئے ان کی چادر کا عالم کیا ہوگا، ان کی چادر کا عالم کیا ہوگا۔ اب بتایا جاتا ہے کہ غوث پاک کا جو قمیص ہوتی ہے نا، قمیص، غوث پاک کا مقام کیا ہے؟ قمیص ہوتی ہے غوث پاک کی، جو تنگ قمیص ہے، جو ابھی ٹائٹ ہو گئی، غوث پاک نے اتار دی۔ فرماتے ہیں اگر غوث پاک اس کو پھیلا دے تو اس کے اندر ایک نہیں بلکہ 100 فرد، ایک فرد کی طاقت کیا ہے؟ مشرق سے لے کر مغرب سب کچھ ڈھانک دے، اور غوث پاک اپنا قمیص، سب سے ٹائٹ والا قمیص وہ اتار دے تو اس کے اندر 100 فرد سما جائیں گے اور پھر بھی جگہ باقی رہے گی۔ یہ ہے غوث پاک۔ اس لیے بڑے پیر دستگیر سے مضبوط عقیدت بنا کر رکھو۔ بہت جو غوث پاک کا ہو جاتا ہے نا، تو پھر ساری کائنات، صاحب البرکات کو دیکھا آپ نے غوث پاک کے ہوئے، تو غوث پاک نے ایک نہیں بلکہ 7 پشتوں کو جو ہے نوازا۔ وہ 7 پشتیں ایسی جن کو قطب بنایا۔ اعلیٰ حضرت نے غوث پاک کی شان بیان کی۔ غوث پاک جب نوازنے پر آتے ہیں تو اس کو نہیں بلکہ پشتوں کو نوازتے ہیں۔ اعلیٰ حضرت کے پھر نوازے گئے تو کیسے نوازے گئے؟ پشتینی طور پر، بیٹا بھی ولی، پوتا بھی ولی، پر پوتا بھی ولی، اس طرح سے یہ غوث پاک کی عطا ہے۔ تو آب حیات کا اگر پتہ جاننا چاہتے ہو تو پھر غوث پاک کی عطا لینی ہوگی۔ جس کو غوث پاک کی عطا ہو جائے، جس کو غوث پاک کی عطا مل جائے، اس کو آب حیات کا پتہ ملے گا۔ تو غوث پاک کے سے اپنی عقیدتوں کو مضبوط کر کے رکھو۔ اولیاء کاملین کے سچے ماننے والے ہو تو سچے ماننے والے بن کر اس دنیا سے جاؤ۔ اور پھر ان بزرگوں کی تعلیمات کو ہم دیکھتے ہیں، مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی سرکار کو پڑھ لو، نظام الدین اولیاء کو پڑھ لو، داتا صاحب کو پڑھ لو، غوث پاک کو پڑھ لو، غریب نواز کے ملفوظات جو بابا قطب نے جمع کیے ہیں ان کو پڑھ لو۔ تمام بزرگوں کی تعلیمات کو پڑھو اور پھر ان تمام کو سمیٹو، تو پھر آپ کو مسا پتہ چلے گا کہ یہ ساری تعلیمات اگر کہیں یکجا ہوئی ہے تو اس کو کہتے ہیں مسلک اعلیٰ حضرت۔ یہ ہے مسلک اعلیٰ حضرت، اسی پر سختی سے قائم رہو۔ مسلک اعلیٰ حضرت میں صرف اتنا کہتا ہوں ہمیشہ کہ ہے کیا؟ تو مسلک اعلیٰ حضرت نام ہے اس چیز کا جس کو امام احمد رضا نے فرمایا، انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا۔ دوران گفتگو اگر کوئی غیر شرعی کلمات میری زبان سے نکلے ہوں تو میں توبہ کرتا ہوں، کیونکہ ایسا ہے بھیا کہ ہم جو ہے وہ جب بولنے پر آتے ہیں تو پھر ہمیں وقت کا پتہ نہیں چلتا، بات کہاں سے کہاں نکلتی ہے۔ اور ہمارے مفتی صاحب بازو سے جو ہے وہ سبحان اللہ کی صدائیں اتنی جب لگاتے ہیں تو سمجھ میں آتا ہے کہ اب وقت ہو گیا ہے کہ ختم کر دیا جائے، کیونکہ جب جو ہے وہ ہم جو ہے وہ آگے بڑھتے ہیں تو تبھی ان کی آواز نکلتی ہے سبحان اللہ۔ ایک مرتبہ میں ایک جگہ پر فاتحہ دے رہا تھا ٹیکم گڑھ میں، تو فاتحہ میری ہوتی ہے کہ پہنچ جاتے ہیں ہم تو 1.25 گھنٹے 1.5 گھنٹے ہو گئے۔ اب جن کے ہاتھ ایسے تھے وہ ہاتھ ایسے ہوتے ایسے ہو گئے۔ اب مفتی صاحب جو ہے وہ پیچھے سے بول رہے ہیں الہی خیر، آمین الہی خیر، آمین الہی خیر، حضور مختصر۔
اب جب میں نے آنکھ کھولی تو پتہ چلا کہ وقت ہو گیا ہے، سمجھے؟ تو تب سے وہ ایک ہی بات کرتے ہیں کہ جب بھی ایسا کچھ وقت زیادہ ہوتا ہے تو جہاں کہیں بھی اگر یہ موجود ہوتے ہیں تو پھر کہتے ہیں حضور مختصر یا حضور سبحان اللہ کی صدائیں زیادہ بلند ہونے لگ جائے تو میں سمجھ جاتا ہوں کہ میرا وقت ہو گیا ہے کہ اب ختم کرنا ہے، تو وہی عالم ہو گیا ہے۔ بہرکیف جی جی تو میں دوران گفتگو اگر کوئی غیر شرعی کلمات میری زبان سے نکلے ہوں یا ایسی کوئی بات جس پر شریعت کی گرفت ہو تو ان علماء سادات کی موجودگی میں ان تمام غیر شرعی بات سے آپ سب کو گواہ بنا کر توبہ اور رجوع کرتا ہوں، اور میری کسی غیر شرعی بات پر آپ نے حامی بھری ہو تو آپ بھی ان تمام باتوں سے توبہ اور رجوع کریں۔ پڑھیں استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آج ہی